जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, आज मैं अपना एक छोटा सा सत्संग शेयर करना चाहती हूँ। मैंने आपको अपने पिछले सत्संग में ये बताया था कि मैंने अभी अपने घर स्कूल के पास ही एक घर किराए पर लिया है, क्योंकि मेरा जो घर था वो बहुत दूर पड़ता था। तो यहाँ पर हम रहने लगे हैं अभी 5-7 दिन से ही। तो जैसे ही मैं अपने घर की सफाई कर रही थी, तो जो एक प्लास्टिक प्लांट था ना, तो वहाँ पे एकदम से मुझे एक तितली के दर्शन हुए। क्योंकि मैं मानती हूँ कि सारा दिन रात गुरुजी मेरे अंग संग रहते हैं और बहुत सारे चमत्कार ऐसे मेरे साथ होते भी हैं। एक दिन तो रात को गुरुजी ने मुझे पूरे 2:35 पर उठाया था। ये सत्संग में पहले शेयर कर चुकी हूँ। और फिर जैसे ही वो तितली वहाँ से उठी, ब्राउन गोल्डन से कलर की थी, गोल्डन और ब्राउन के बीच का जो था ना वो कलर था। तो वो जो प्लांट रखा था, प्लास्टिक वाला प्लांट, मैं सफाई कर रही थी, तो जैसे ही प्लास्टिक प्लांट हटाया तो वहाँ से एक तितली उड़ी। और उससे पहले वाले दिन रात को मुझे अपनी खिड़की पे जाली वाले गेट पे दिखी। फिर वो इधर कर्टन पे आ गई और वो वॉल पे थी। तो मतलब रात को तो पूरी रात वो वहीं पे रही, मुझे नहीं पता चला, दिखी नहीं। सुबह मैंने फिर उठते ही फिर देखा कि भी वो कहाँ है, वो मुझे नहीं दिखी। तो मैं जैसे ही झाड़ू लगाने लगी, तो वो प्लास्टिक जो प्लांट था ना, उस प्लांट के पास में थी। फिर वो एकदम से उड़ गई। और जो मैं जैसे एक कंटेनर सा था, गत्ते वाला जो डिब्बा होता है, उसमें वो जो बैठ गई जाके। फिर मैं उसके पास गई, तो मैं गुरु जी को प्रणाम कर देती हूँ जब जैसे ही मुझे कोई दर्शन होते हैं। तो फिर मैंने वहाँ पे गुरु जी को प्रणाम किया, अनंतम अनंतम शुक्राना करा कि गुरु जी आप हमेशा मेरे साथ रहते हैं। तो वो तितली जो थी वो उड़ गई। अब ये तो एक दिन का सत्संग है, और आज है मंडे, शीतला सप्तमी। शीतला सप्तमी को मैं कर रही हूँ, और कल जो है वो मुझे तितली के दर्शन हुए थे। तो आज सुबह मेरा फास्ट था मंडे का, और ठंडा खाना था। तो सुबह मेरी ट्रेनिंग चल रही है, वो 4 बजे तक तो चलती ही है। 3:30 बजे तक का टाइम है, लेकिन थोड़ा टाइम और लग ही जाता है, क्योंकि ई कंटेंट के रिगार्डिंग वो ट्रेनिंग है हमें। ई कंटेंट बनाना सिखा रहे हैं, कुछ वीडियोग्राफी सिखा रहे हैं, जो आज जो NEP 2020 जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है ना, उसके रिगार्डिंग जो आगे आने वाले बच्चों के लिए हमें जो बहुत ही यूज़फुल रहने वाली है, वो पॉलिसी के रिगार्डिंग हमें कुछ ई कंटेंट सिखा रहे हैं। तो मंडे का फास्ट था। सुबह मैंने बस थोड़ी सी दही खाई। वहाँ पे भी चाय अच्छी नहीं थी, तो मैंने नहीं पी। संगीता मैम है मेरे साथ जो वो भी ट्रेनिंग पे थे, वो कहने लगे चाय तो अच्छी नहीं है बिल्कुल भी। तो मैंने कहा नहीं, वैसे मैं चाय पीती नहीं हूँ, तो क्या ही अब जी खराब करूँगी। मैंने चाय नहीं पी। तो मैं एक गिलास जूस पी के आई सामने से। तो शाम को मुझे 5 बज गए थे घर आते आते, तो मुझे बहुत ज़ोर से भूख लगी हुई थी। बहुत ज़ोर से भूख लगी हुई थी, तो आते ही देखो खाना बनाना, और फिर खाना तो बड़ा थोड़ा सा हो जाता है ना, थोड़ा सा मुश्किल सा होता है। आके मैंने थोड़ी सी देर रेस्ट किया, फिर मैंने खाना बनाया। और आज क्योंकि वो था, गुलगुले भी बना लिए थोड़े से मैंने, रोटी बनाई, सब्जी बनाई। फिर मैंने गुरु जी का भोग लगाया। फिर मैंने कहा चल अब इतना लेट तो होएगी, 6, 6:15 के करीब आराम से टाइम हो गया था। मैंने कहा अब इतना लेट तो हो ही गई, और जोत का भी टाइम हो गया, तो चलो मैं जोत जलाती हूँ। तो मेन सत्संग देखो यहाँ पे है। मेरे पास ना लाइटर नहीं था, और माचिस नहीं थी, मतलब ख़त्म हो रही है, अभी नया नया है, तो थोड़ा सा चीज़ें अभी है भी नहीं। तो मैं जो है ना गैस से ऑन करके, गैस को फ्लेम से मैं जोत जलाती। तो मैंने जोत को जैसे ही फ्लेम से जलाया, जब मैं इधर लाई, तो वो फिर बुझ गई। क्यों क्यों बुझी? क्योंकि वो जो उसकी जो ऊपर बाती होती है ना, लंबी पतली वाली, वो लंबी थी और हल्की थी। जैसे ही मैं जोत जलाकर इधर लाती, और तो वो नीचे गिर जाती, बुझ जाती। 2-3 बार ऐसे हुआ। मैंने कहा गुरुजी देखो मुझे इतनी ज़ोर से भूख लगी है। तो अभी थोड़ी सी देर पहले मैं खाना बनाते हुए सत्संग सुन रही थी, उसमें जो एक अंकल जी हैं वो ये कह रहे थे कि मैं बिल्कुल भी नहीं मानता था गुरुजी को, और मेरी वाइफ जो है वो मानती थी। तो उन्होंने गुरुजी को कहा, गुरुजी आप अगर ऐसा कर दोगे तो मैं आपको मानने लग जाऊंगा। मेरे भी दिमाग में, हालांकि मैं
مجھے گرو جی کی پریکشا، یہ گندی بات ہے، گرو جی کو ہم ایسے بولتے ہیں، اور میرے ہسبینڈ تو یہ کہتے تو سارا دن گرو جی کو تنگ کرتی رہتی ہے، کبھی یہ کبھی وہ، کبھی یہ کبھی وہ، یہ کام تو کچھ بھی تو اپنے آپ بھی تو کیا کر، گرو جی کا تیرے کو پتا ہے نا، تیرے ساتھ ہی رہتے ہیں سارا دن۔ حالانکہ وہ ابھی گرو جی کو پورے ماننے نہیں لگی ہیں، مان جائیں گے، لیکن وہ سپورٹ تو کرتے ہی ہیں۔ جیسے پرسوں رات کو جو تتلی آئی تھی تو میرے کو دور سے بولتے ہیں، دیکھ تیری تتلی آ گئی۔ میں آئی بھاگی بھاگی، میں نے سوچا کئی بار مذاق بھی کر دیتے ہیں وہ، تو میں نے دیکھا اصلی میں ہی تتلی تھی، تو وہ باتیں جو تھی نا وہ بار بار گر رہی تھی، تو میں نے گرو جی کو امیجیٹ بول دیا، گرو جی دیکھو مجھے کتنی بھوک لگی ہوئی ہے، آپ کو مطلب مانوں گی جب ایسے ہی یہ جو ہوتا ہے نا وہ ایک دم اسٹل ہو جائے، اور جیسے ہی میرے کہنے کی دیر تھی، جیسے ہی میں نے بولا، بولتے ہی وہ جو جوت تھی میں سامنے دیکھ رہی ہوں، اس میں گھی تیا ہوا دیا بھرا ہوا ہے، اور پتلی جوت ہوتی ہے نا وہ گرتی ہے، جو لوگ جوت جلاتے ہیں ان کو ایکسپیرینس ہوا ہوگا یہ ضرور، پتلی جو بتی ہوتی ہے نا ہلکی سی جو وہ ہے نا ڈوبتی ہے، تو جیسے ہی میں نے جوت جلائی اور جیسے ہی گرو جی کو ایک چیلنج سا دے دیا، یہ میری اس کے لیے میں کشما پرارتھی ہوں، گرو جی مجھے معاف کرنا، مجھے معاف کرنا گرو جی۔ تو جیسے ہی میں نے بولا ویسے ہی وہ جوت جو ہے وہ اسٹل ہو گئی، اور تھوڑی سی دیر میں ہی بہت اچھے سے جلنے لگی۔ تو دیکھو یہ چمتکار نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ سچ کہتی ہوں کہ سنگت جی آپ گرو جی کو اپنا سرنڈر کر دو، اپنا سرنڈر کر دو، سروس ارپن کر دو ان کو، پھر دیکھو آپ چمتکار، چمتکار پہ چمتکار ہوتے ہیں۔ کوئی بھی کام ایسا نہیں ہے جو آپ ایک پل میں ہی تو پورا ہو جاتا ہے، ایک منٹ میں ہی، ایک منٹ تو لگتا بھی نہیں ہے۔ اب میرے اس گھر میں مجھے جو ہے مور کے درشن ہونے لگے ہیں یہاں پہ، تو فرسٹ ڈے ہم آئے تھے تو مجھے ایک مور دکھا تھا، اور اب تو مجھے بہت سارے مور دکھائی دیتے ہیں، مور اور مورنیاں یہاں پہ بہت ساری ہیں، پیچھے ایک جنگل ہے وہاں سے روز آتے ہیں اور میری چھت پر آ کر ڈانس کرتے ہیں۔ چلو یہاں پہ بہت ہے تو آس پاس دکھتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن میری چھت پر آتے ہیں، دانا چگتے ہیں، پانی پیتے ہیں اور ڈانس کرتے ہیں، تو اس کے لیے میں گرو جی کا بہت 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 شکرانہ کرتی ہوں۔ اور میں ایک ارداس بھی لگانا چاہوں گی، گرو جی میرے جو ادھر بالکنی ہے نا، ادھر اوپر جو لائٹ لگی ہوتی ہے نا، اس کا جو لائٹ والا حصہ ہے وہاں پر ایک چڑیا نے اپنا گھونسلہ بنایا ہوا ہے، وہ مجھے ابھی دکھا ہے۔ تو کل صبح صبح میں نے دیکھا تو اوپر سے جو چڑیا کا بچہ ہے نا چھوٹا سا، اب چڑیا کو بیچاری کو عقل کی کمی تھی یا کیا بتاؤ، چڑیا کو کیا عقل ہوئے گی، انسان میں بھی نہیں ہوتی ہے، وہ سیلنگ والا جو فین والا جو یہ ہوتا ہے نا اور بلب جو لگاتے ہیں اس کے اندر اس نے اپنا گھونسلہ بنا لیا ہے، اور اس کا بچہ وہاں سے ایک گر کے مر گیا، پھر دوسرا بھی صبح پھر مرا ہوا پایا۔ اب میں نے وہاں پر ایک جو ہے ایک موڈھا سا لگا دیا، اس پہ ایک گدی بھی رکھ دیا ہے، اور تھوڑا اچھا سا وہ گدا سا رکھ دیا، تھوڑا سا دوپٹے وغیرہ، کہ بھائی یہ چڑیا جو اوپر سے گرے تو کم سے کم مرے نا۔ اب ہم اس چڑیا کو وہاں سے اٹھا بھی نہیں سکتے ہیں گرو جی، کیسے کریں بتاؤ؟ چڑیا چی چی بولتی ہے لیکن اس کی بھاشا ہم سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں۔ ہم نے تو اپنی طرف سے کوشش کری ہے گرو جی، اس کے بچوں کی رکشا کرو گرو جی، اس کے بچوں کی رکشا کرو۔ اب دو بچے تو میں نے ہی اٹھا کے یہاں سے پھینکے ہیں، بتاؤ کیا کریں؟ وہ نیچے فرش ہے نا، تو وہ نیچے گرا اور بچہ ایکسپائر ہو گیا، دو بچے اس چڑیا کے ایکسپائر ہو گئے۔ ہے بھگوان جی، ہے گرو جی مہاراج، اس چڑیا کو بھی شانتی دو، اس چڑیا کے من میں، اور ان بچوں کو بھی اگلا جنم اچھا دو، اور باقی بچوں کے جو چڑیا کے جو باقی بچے ہیں ان کی رکشا کرو۔ آج میں یہیں اپنے ستسنگ کو ورام دیتی ہوں، اور ایک چھوٹا سا ستسنگ میں ابھی اور شیئر کروں گی، یہ ستسنگ شاید لمبا ہو جائے گا کیونکہ سنگت جی میں کئی بار سنتی ہوں سب لوگ ایسے بولتے ہیں، تو اس لیے میں ایک اپنا دوسرا ستسنگ جو ہے وہ الگ سے وائس ریکارڈ کر کے بھیجوں گی۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی، اننتم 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 شکرانہ میرے مالک، میرے گروپا، آپ ہم پر ایسے ہی اپنی کرپا درشٹی بنائے رکھنا۔ جے گرو جی، شکرانہ گرو جی۔